आदाब, आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। गुड़गांव सेक्टर 12 में नमाज जुमा की इजाज़त मनसूख, हिंदू तंजीमों की जानिब से मैदान पर खुसूसी पूजा, बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की तनकीद। मजहबी मकामात की तरक्की से मुल्क के वक़ार में इजाफा, केदारनाथ में तरक्याती कामों के इफ्तिताह के बाद मोदी का खिताब। रोहतक में किसानों ने बीजेपी कायदीन को मंदिर में कर दिया बंद। इजरायली फ़ौज ने फ़लस्तीन में मस्जिद शहीद कर दी कुरान पाक की बेहुरमती। अमेरिका का सऊदी अरब के साथ हथियारों का सबसे बड़ा समझौता। हुजूराबाद में शिकस्त लेकिन टीआरएस वोट बैंक को नुकसान नहीं। बीजेपी की कामयाबी कांग्रेस की मरहून मिन्नत, नाकामी का जायज़ा लिया जाएगा के ईश्वर का बयान। और T20 वर्ल्ड कप में हिंदुस्तान ने स्कॉटलैंड को हरा दिया। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करता है अवैसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन और रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने कहा है कि गुड़गांव में नमाज जुमा के खिलाफ एहतजाज ये साबित करता है कि एहतजाजी कितने इंतहा पसंद हो गए हैं और मुसलमानों के तय की नफरत का इजहार होता है। बैरिस्टर अवैसी ने दिल्ली के करीब गुड़गांव में नमाज जुमा अदा करने से रोकने से मुतल्लिक़ अहकाम पर अपने ट्वीट में हुकूमत से जानना चाहा कि हफ्ते में एक मरतबा जुमा के दिन 15 ta 20 मिनट नमाज की अदायगी और हमारे अपने अक़ीदे पर अमल की वजह से कैसे किसी फ़र्क़े पर तबक़े को नुकसान या सदमा हो सकता है। शहर के सेक्टर 12 इलाके में जहां जुमा की नमाज का एहतमाम किया जाता था, आज चंद हिंदू तंजीमों की जानिब से क़याम नस्ब करते हुए वहां मजहबी तकरीब मुनक़िद की गई। इस प्रोग्राम में बीजेपी के MP कपिल मिश्रा के अलावा कई हिंदू पुजारियों और सियासतदानों ने शिरकत की। ये प्रोग्राम उस वक्त मुनक़िद किया गया जब हरियाणा हुकूमत ने गुरुग्राम के 37 पब्लिक ग्राउंड्स के मिंजमला 8 पर नमाज की अदायगी के ताल्लुक़ से जारी किए गए अपने अहकामात को वापस ले लिया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने केदारनाथ धाम के सफ़र में आज अयोध्या में राम मंदिर की तामीर और वहां गुज़िश्ता दिनों अख्तिताम पजीर हुए दीप उत्सव का जिक्र किया और कहा कि हिंदुस्तान अब अपनी विरासत के तय पुरएतमाद है और मुल्क अपने लिए बड़े अहदाफ मुकर्रर कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म मोदी का 4 साल में केदारनाथ का 5वां दौरा था। वो आदि शंकर आचार्य के फिर से तामीर शुदा समाधि का इफ्तिताह और आदि शंकर आचार्य के पत्थर से तैयार किए गए मुजस्सिमे की नकाब कुशाई के बाद जलसे आम से खिताब कर रहे थे। मोदी ने कहा कि आदि शंकराचार्य की पूरी ज़िंदगी जितनी गैर मामूली थी, इतनी वो आम आदमी की फलाह बहबूद के लिए वक्फ थी। त्रिपुरा पुलिस ने सुप्रीम कोर्ट के 4 वकला के खिलाफ सख्त तरीन UAPA और ताज़ीरात हिंद की मुख्तलिफ दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज किया है। इन पर सोशल मीडिया पोस्ट के ज़रिए फ़िरक़ावाराना नफ़रत को फ़रोग़ देने का इल्ज़ाम आयद किया गया है। इन वकला पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने त्रिपुरा में हुए हालिया तशद्दुद में मुसलमानों को निशाना बनाने के ताल्लुक़ से इश्तियाल अंगेज़ सोशल मीडिया पर वायरल किए। इन वकला को नोटिस जारी करते हुए पूछताछ के लिए 10 नवंबर को हाजिर होने की भी हिदायत दी गई है। इस नोटिस में वकला से कहा गया है कि त्रिपुरा तशद्दुद के ताल्लुक़ से सोशल मीडिया पर अपने तमाम पोस्ट हज़फ कर दें। इंसदाद मंशियात ब्यूरो NCB के अहदेदार समीर वानखड़े को 6 मुकदमात की तहक़ीक़ात से अलग कर दिया गया है, जिसमें शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान के क्रूज़ ड्रग्स से मुताल्लिक़ मुकदमा भी शामिल है। समीर पर आर्यन खान के मुकदमे में 8 करोड़ रुपये रिश्वत तलब करने का इल्ज़ाम लगाया गया था। आर्यन खान के केस की तहक़ीक़ात करने वाली टीम की क़यादत अब सीनियर पुलिस अहदेदार संजय सिंह करेंगे। बीजेपी के चंद कायदीन को हरियाणा के रोहतक में किसानों ने कई घंटों तक एक मंदिर कॉम्प्लेक्स के अंदर बंद कर दिया, जहां मामले को हल करने के लिए पुलिस को बड़ी जमीयत मुतय्यन की गई। पुलिस अहदेदार ने बताया कि मंदिर के अंदर मौजूद लीडरों में बीजेपी के हरियाणा के वज़ीर मनीष ग्रोवर भी शामिल थे। रोहतक ज़िला इंतज़ामिया और पुलिस के सीनियर अहदेदार वहां पहुंचे और सूरत हाल को मज़ीद बिगड़ने से बचाया। मरकज़ ने आज पकवान तेल की कीमतों में इजाफे को रोकने के लिए काम पाम आयल, काम सोयाबीन आयल और काम सनफ्लावर आयल बुनियादी टैक्स को 2% से 0 कर दिया है। इस तरह गुज़िश्ता 1 साल से जारी खुर्दनी तेल की कीमतों में इजाफा रुक गया है और तेल की कीमतों में 5 से 20 रुपये तक की कमी हुई है। कर्नाटक में कोरोना की सूरत हाल में बेहतरी को देखते हुए रियासती हुकूमत ने आज से रात का कर्फ्यू बर्खास्त कर दिया है। एक सरकारी आलामिया में बताया गया है कि रियासत में कोविड-19 से मुतासर अफराद की तादाद में कमी को देखते हुए रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक कर्फ्यू नाफिज को बर्खास्त किया जा रहा है। सरकारी इतला के मुताबिक रियासत में कल 261 नए कोरोना के केसेस दर्ज किए गए थे,
تاہم اب یہ واضح نہیں ہو سکا کہ ریاست میں داخل ہونے والوں کے لیے جو کورونا ٹیسٹ لازمی قرار دیا گیا تھا وہ اب بھی برقرار ہے یا نہیں۔ قابض اسرائیلی فوج نے فلسطین کے مقبوضہ مغربی کنارے کے شمالی شہر نابلس میں دوما کے مقام پر ایک مسجد پر حملہ کر کے اسے مکمل طور پر منہدم کر دیا۔ مسجد کو شہید کیے جانے کے اس اشتعال انگیز اقدام کے نتیجے میں قرآن پاک کے نسخے اور دیگر اسلامی کتابیں ملبے تلے دب گئیں، جنہیں مقامی شہریوں نے ملبے سے نکالا۔ امریکی محکمہ دفاع پینٹاگن نے جمعرات کو کہا ہے کہ محکمہ خارجہ نے $65 کروڑ کے 280 AIM-120C فضا سے فضا میں مار کرنے والے میزائلوں کو فروخت کی منظوری دے دی ہے۔ یہ فروخت بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے اقتدار سنبھالنے اور خلیجی اتحادی کو صرف دفاعی ہتھیار فروخت کرنے کی پالیسی اپنانے کے بعد سے سعودی عرب کو پہلی بڑی غیر ملکی فوجی فروخت ہے۔ وزیر اقلیتی بہبود کے ایشور نے کہا ہے کہ حضور آباد میں TRS امیدوار کو اگرچہ کہ شکست ہوئی ہے لیکن TRS پارٹی کے ووٹ بینک کو کوئی نقصان نہیں ہوا۔ انہوں نے کہا کہ ایک ضمنی انتخاب میں کامیابی کے بعد BJP کے قائدین زمین پر نہیں ٹھہر رہے ہیں۔ حضور آباد میں BJP کی کامیابی کانگریس کی مرہون منت ہے۔ حضور آباد کے نتیجے نے کانگریس پارٹی میں ایک نیا تنازع کھڑا کر دیا ہے۔ کانگریس کے کئی سینئر قائدین کھلے عام طور پر صدر PCC ریونت ریڈی پر حضور آباد میں BJP کے ساتھ خفیہ مفاہمت کا الزام عائد کر رہے ہیں۔ مرکزی رویت ہلال کمیٹی صدر مجلس علماء دکن کا ماہانہ اجلاس بضمن رویت ہلال ماہ ربیع الثانی 1443 ہجری خانقاہ کامل آستانہ شتاریہ دبیرپورہ میں زیر نگرانی مولانا سید محمد قبول بادشاہ قادری الشتاری معتمد صدر مجلس علماء دکن منعقد ہوا۔ رویت کی کوئی اطلاع نہیں ملی، جس کے پیش نظر رویت ہلال کمیٹی نے تحت احکام شرعیہ اعلان کیا ہے کہ ہفتہ 6 نومبر کو 30 ربیع الاول ہوگی، یکم ربیع الثانی اتوار 7 نومبر کو ہوگی، جبکہ 11 ربیع الثانی چہارشنبہ 17 نومبر کو واقع ہوگی۔ شہر کے چھتری ناکہ علاقے میں کل رات دیوالی کے موقع پر آتش بازی کے دوران مشتبہ دھماکہ ہوا، جس کے نتیجے میں 2 نوجوانوں کی موقع پر ہی موت ہو گئی، جبکہ ایک کو شدید زخمی حالت میں ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ اچانک دھماکے کے ساتھ ہی اطراف و اکناف کے علاقے میں سنسنی پھیل گئی۔ پولیس ذرائع کے مطابق حیدرآباد کے کندیکل گیٹ علاقے میں مورتیوں کی تیاری کی یونٹ میں کل رات دیوالی کے موقع پر آتش بازی کی جا رہی تھی کہ اچانک دھماکہ ہوا۔ دھماکے کی اطلاع کے ساتھ ہی پولیس کے اعلیٰ عہدیدار مقام حادثے پر پہنچ گئے اور کلوز ٹیم کو طلب کر لیا گیا۔ پولیس نے زخمیوں کو علاج کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق نوجوانوں نے تمام پٹاخے گھڑا کھود کر اس میں ڈال دیے، اوپر سے پتھر اور مٹی ڈال دی گئی اور پٹاخوں کو جلایا گیا، جس کے ساتھ ہی پٹاخے شدت کے ساتھ پھٹ پڑے اور 2 نوجوانوں کی موت ہو گئی۔ شہر حیدرآباد میں دیوالی کے موقع پر پٹاخے جلانے کے دوران 48 افراد کی آنکھیں متاثر ہوئیں۔ بیشتر کو علاج کے لیے سروجنی دیوی آئی ہاسپٹل منتقل کیا گیا۔ 48 افراد، جن میں 18 بچے اور بالغ افراد بھی شامل ہیں، جو پٹاخے جلانے کے دوران زخمی ہوئے۔ تاہم بعض ایسے افراد جو غیر معمولی طور پر زخمی ہوئے تھے، ان کو علاج کے بعد گھر واپس بھیج دیا گیا، جبکہ شدید زخمی افراد کو سروجنی دیوی آئی ہاسپٹل میں علاج کے لیے شریک کیا گیا۔ ریاست تلنگانہ میں کورونا وبا کی موجودہ صورتحال پر غور کرتے ہوئے ہائی کورٹ نے 8 نومبر 2021 سے ہائی کورٹ کو شخصی سماعت کے لیے کھول دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ رجسٹرار جنرل نے جمعہ کو جاری کردہ ایک اعلامیہ کے ذریعے مطلع کیا کہ یہ بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ ہائی کورٹ کے معزز جج صاحبان تمام جمعہ کو معاملوں کی شخصی طور پر یا ورچوئل طریقہ کار کے تحت سماعت کر سکتے ہیں۔ اعلامیہ میں مزید بتایا گیا ہے کہ شخصی سماعت کے دوران وکلاء فریقین کووڈ-19 کے پروٹوکول پر عمل آوری کرنی چاہیے، جس کے تحت فیس ماسک پہننے کے علاوہ سینیٹائزر کا استعمال اور سماجی فاصلے کی برقراری کو یقینی بنانا چاہیے۔ اور اب کرکٹ۔ T20 ورلڈ کپ کے ایک اور اہم میچ میں ہندوستان نے KL راہل کے 50 اور روہت شرما کے 30 رنز کی مدد سے صرف 6 اوورز 3 گیند میں اسکاٹ لینڈ کو 8 وکٹ سے شکست دے دی۔ پہلے بولنگ کا انتخاب کر کے ٹیم انڈیا کی طرف سے رویندر جڈیجا نے 15 رن دے کر 3 وکٹ اور محمد سمیع نے 15 وکٹ دے کر 3 وکٹ حاصل کیے۔ جسپریت بمراہ کو 2 وکٹ حاصل ہوئے۔ اس طرح ہندوستان کی ٹیم اسکاٹ لینڈ کو 17 اوورز 4 گیند میں صرف 85 رنز تک محدود کرنے پر کامیاب ہوئی۔ اس کے جواب میں ٹیم انڈیا نے 2 اوپنرز کے ساتھ ہی صرف 6 اوورز 3 گیند میں 79 رنز بناتے ہوئے میچ جیت لیا۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے YouTube چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔